खुशी में सबसे पहले शुक्राने के नवाफल, उसके बाद मैंने दुआ मांगी और ये मिठाई है और ये पूरी कौम को मुबारकबाद है और ये पूरी कौम की दुआएं हैं जो आज अल्लाह ताला ने इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुरखरू किया है। ये जो एक बयानिया था ना आज वो बढ़ गया। अच्छा, आज वो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने, मैं समझती हूँ। आज इस जमानत की खुशी में आप लोग क्या करने जा रहे हैं, कैसे सेलिब्रेट करेंगे, क्या करेंगे? इंशाल्लाह पूरा पिंड इस्लामाबाद ब्लॉक हो जाएगा। सबसे पहले इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुजूर हम लोग नवाफिल अदा करेंगे, नवाफिल अदा करेंगे और सदका खैरात करेंगे। उसके बाद जब पार्टी हमारी जो बात बताएगी इंशाल्लाह उस पर अमल करेंगे। सदका खैरात और नवाफिल वगैरह कितने नवाफिल? आप सबको पता होगा कि हम कितनी दफ़ा आए हैं लाहौर हाई कोर्ट। हम यहाँ आके कितने पूरे मतलब MNAs आते हैं, MP इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोर्ट भूल जाती हूँ कितने कोर्ट है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस डोगर के पास कितनी दफ़ा सारे MNAs MPs सारे लेजिस्लेचर्स आते हैं, लॉयर्स आते हैं सिर्फ एक तारीख मांगने के लिए, और जस्टिस साहब तारीख नहीं देते। पहले उन्होंने 3-4 दफ़ा तारीखें दी और उनसे वो बैकआउट कर गए थे, और उसके बाद उन्होंने सोचा कि ये जो मुसीबत है, तारीख देता हूँ लोग आ जाते हैं फिर मैं चेंज करता हूँ। अब उन्होंने सोचा तारीख देता ही नहीं हूँ। इसलिए हमारी आज एक और डिमांड है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कि आप हाई कोर्ट से इमरान खान की जो बेल एप्लीकेशन है उसको सुना जाना चाहिए। कल हमने चीफ जस्टिस के सामने खड़े हुए, क्योंकि हमें पता चलता है, क्योंकि ये कानून क्या कहते हैं ये इजाज़त है हर पाकिस्तानी को कि वो जज साहब के सामने खड़ा होकर अपनी बात कर सकते हैं। उसी बिना पे हम भी खड़े हुए कि चीफ जस्टिस साहब, हमारी कई पिटिशन्स हैं इमरान खान के लिए जिनकी किताबें बंद हैं, कोर्ट ऑर्डर्स हैं जिनके डॉक्टर्स को रसाई नहीं है, उनकी हमारी मुलाकातें सबकी बंद कर दी गई हैं। इमरान खान को बिल्कुल सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में किया गया, जो बहुत ही इलीगल और इंटरनेशनल और लोकल ह्यूमन राइट्स लॉज जो हैं उसके खिलाफ वर्जी है। ये पिटिशन सुनी जाएं, इसलिए हम कल खड़े होकर बात करना चाहते थे चीफ जस्टिस से। और दूसरी कि हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डोगर साहब इमरान खान का बेल का केस लगाए, जो सलमान सफदर साहब कई दफ़ा कह चुके हैं कि अगर ये एक दफ़ा केस लग जाता है हाई कोर्ट में तो वो कहते हैं कि 3 मिनट की बात है। इतना ये बेसिक केस है कि अगर 3 मिनट के लिए भी चीफ जस्टिस इसको सुन ले तो उनको बेल देनी पड़ेगी। इस वक्त आज वो जो हमेशा से हमने सुना है कि जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड, आज तक इस केस के अंदर जस्टिस डिनाइड थी, सिर्फ इमरान खान के लिए नहीं, कई 100 लोगों को डिनाई हो रही थी। अब हम उम्मीद करते हैं कि इमरान खान के इस फैसले की वजह से बाकी जो लोग इसमें जिनके ऊपर यही केस है कंस्पिरेसी का, उनको इससे रिलीफ मिलेगा, क्योंकि सुना है कि 4 लोग अभी भी इसी केस में जेल में हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि लाहौर से उनको रिहाई मिलेगी, उनको भी बेल मिलेगी इंशाल्लाह, क्योंकि 4 महीने से वो महकमे में जेल में है। अब हम चीफ जस्टिस साहब से, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से हम इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि हमारे लॉयर सलमान सफदर साहब अंदर गए हैं और उनसे रिक्वेस्ट करने कि कल आपने नहीं सुना था फैमिली को, वो आपसे बात करना चाहते थे, तो इसलिए अभी हम सुप्रीम कोर्ट में इंतज़ार कर रहे हैं कि सलमान सफदर साहब उनको रिक्वेस्ट करने गए हैं कि फिर आप उनको चेंबर में सुन लें। तो आप उनसे बाहर बैठे हैं पिछले 2 घंटे से इसी इंतज़ार में कि चीफ जस्टिस साहब हमें चेंबर में बुला के हमारी रिक्वेस्ट सुन लेंगे इमरान खान की जो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है उसके बारे में। मेहरबानी। मैडम, कल से खबरें आ रही हैं कि इमरान खान पर जी बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं। इमरान खान की जो है 9 मई के केसेस में आज ज़मानतें मंजूर हो गई हैं सुप्रीम कोर्ट से। इस वक्त जो है वो PTI की लीडर हमारे साथ मौजूद हैं, सिमाबिया ताहिर, उनसे जानेंगे कि वो इस फैसले को किस नज़र से देखती हैं। मैडम बताइएगा कि आज सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो ज़मानतें दे दी हैं, तो आप इस फैसले को किस नज़र से देख रही हैं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے کہ اس رب پاک نے آج ہمیں ایک منزل جو ہے ہماری پار کروائی ہے۔ ابھی تو ایک مزید سٹیپ ہے جو ہم نے وہ کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ القادر ہے جو خان صاحب کا رہتا ہے، لیکن اس سے پہلے ظاہر بات ہے 9 مئی ایک ایسا بیانیہ تھا کہ جس کے تحت پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ جکڑا گیا تھا، ٹھیک ہے، اس کو ٹریپ کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کو، اور اس پہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی ضمانتیں نہیں ہو رہی تھی۔ خان صاحب کو کسی طرح کا ریلیف نہیں مل رہا تھا، ان کی فیملی سے نہیں ملنے دیا جا رہا تھا، ان کی لیڈرشپ سے نہیں ملنے دیا جا رہا تھا، ان کے بچوں سے بات نہیں ان کو کرنے دی جاتی تھی، اور بار بار خان صاحب کو کہا جاتا تھا کہ وہ دہشت گرد ہیں، وہ انہوں نے سازش کی تھی، ٹھیک ہے، 9 مئی کی سازش جو ہے وہ عمران خان نے کی تھی۔ آج کہاں گیا آپ کا وہ بیانیہ؟ کیا آج وہ زمینی خدا کہ جنہوں نے یہ بیانیہ بنایا تھا، کیا آج وہ اس قوم سے معافی مانگیں گے؟ کیا آج یہ جتنی عوام یہاں کھڑی ہے ان سے وہ معافی مانگیں گے کہ جنہوں نے عوام کو غلط اس میں جو ہے غلط بیانیہ بنا کے اور عوام کو جو ہے وہ دبوچنے کی کوشش کی، جکڑنے کی کوشش کی؟ ایک بات یاد رکھیں، آج خان صاحب کی ایک بات سچ ثابت ہوئی ہے کہ اللہ الحق ہے، اللہ سچ کا خدا ہے، اللہ وہ ہے کہ جو آپ کو ان مشکلات میں سے نکال کے باہر لے آتا ہے کہ جن پہ سب یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس دلدل میں پھنسو گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے نکال لیتا ہے، اور ایسے نکالتا ہے کہ آج آپ نے دیکھا کہ آج جس طرح کی مطلب کوسچنز ہوئے، جو باتیں ہوئی، ٹھیک ہے، اور اس پہ یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ عمران خان جو ہیں ان پہ تو کوئی سازش ثابت ہوئی ہی نہیں ہے۔ اچھا، تو بہت بڑا دن ہے۔ چیف جسٹس کی آپ نے بات کی ہے، ماضی میں پی ٹی آئی چیف جسٹس کو جو ہے تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہے، آج کے فیصلے کے بعد آپ کیا دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس کی جو عزت ہے وہ پی ٹی آئی کی نظر میں بڑی ہے یا ابھی بھی وہی سٹانس رکھتی ہے؟ ایک بات یاد رکھیں، یہ پی ٹی آئی کی بات نہیں ہے، یہ بات ہے یہ جو محترم، یہ جو اتنی معتبر ہماری یہ عمارت ہے نا، اور یہ جو معتبر ہمارے منصفین ہیں، یہ جو معتبر کرسیاں ہیں جن پہ وہ بیٹھتے ہیں، یہ ان کی عزت کی بات ہے۔ انہوں نے اپنے آپ کو عزت دلوانی ہے، انہوں نے انصاف کرنا ہے، کیونکہ ہم جیسے لوگ جو بے بس ہیں، ٹھیک ہے، ہم تو یا اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، اس کے بعد ہم ان سے امید رکھ سکتے ہیں کہ یہ لوگ ہمیں انصاف دلوائیں گے، کیونکہ اللہ نے ان کو انصاف کی کرسیوں پہ بٹھایا ہے۔ تو بات یہ، پی ٹی آئی کسی کی مخالفت نہیں کرتی کبھی، لیکن پی ٹی آئی یہ ضرور کہتی ہے کہ انصاف جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور جو انصاف نہیں کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس پہ پھر بات بھی ہوگی۔ عمران خان کی جانب سے اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ محمود چکزئی کو نامزد کیا، مگر کیا پارٹی اس پہ اپنا جو کوئی سٹانس رکھتی ہے یا پھر پارٹی عمران خان کے فیصلے کے ساتھ ہے؟ دیکھیں، ہمارے لیے ہمارے لیڈر کا ہر فیصلہ سر آنکھوں پر ہے، ٹھیک ہے، ہمارا لیڈر اتنا ویژنری لیڈر ہے کہ جو دنیا کے لیے مطلب جا کے ان فورمز پہ جا کے تو وہ سب کی بات کرتا ہے، وہاں پہ دین اسلام کی بات کرتا ہے، وہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے، اسلامو فوبیا کا ایک دن جو ہے وہ مقرر کرواتا ہے۔ تو وہ شخص جب کوئی بات سوچ رہا ہوگا اور اس شخص نے جس مصلحت کے تحت محمود چکزئی صاحب کو اگر نامینیٹ کیا ہے تو ڈیفینیٹلی ہم خان صاحب کے فیصلے کے ساتھ ہیں۔ خان صاحب کا جو فیصلہ ہوگا وہ پارٹی کا فیصلہ ہوگا، کیونکہ عمران خان اس پارٹی کے چیئرمین تھے، ہیں اور رہیں گے الحمدللہ، اور عمران خان بہت جلد باہر آئیں گے انشاءاللہ۔